وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. و याद बिकन हम वहदा के गोश्त इब्राहिम होती पेत आजरा के आया तो बुता होती माबूद जोड़ कने बेशक के मन गिंदगाएं तरा होती कौमा पद्दनी गुमराही था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम में हमें सूज पंच के आया होती पिता कुतन सूरत मरियम में आयत चलो कच पंजे तहा सरजमा बयानंत हमूदा चारक बिमा वकज़ालिक नुरी इब्राहीम मलकूत अस्समावाति वल अर्दि वलियकून मिनल मूक़िनीन। हमें पैमा पेशदारान बिथे इब्राहिम बादशाही आज़माननी और ज़मीन ने ताकि बिबित च यकीन आरो का मलकूत मुबालग़े से गई हंचो के चा रग़बता रग़बूत और च रहबता रहबूत केत च मलकूता मुराद चिए लाहते गुशित के मुराद आसमान और ज़मीन ने अजायब और हैरान कनू की चीज़ जंत कि अल्लाह दुराह इब्राहिम अलैहिस्सलाम पेश दाश्ता और लाहती गुशक हमेशिंद कि अल्लाह ज़मीन और आसमान तह दुराहिम महलू का ये देमा द्राह कुतंत और अय्या पवती चम्मा सेल कुता अल्लाह ई द्राह पमिशा पेश दाश्ता ताकि अय्ये परवरतिगार बलाहे कुदरत चो रोचा ये देमा डन्ना बेबंत और अल्लाह यकताई और वहदानियत सरा ये अकीदा मुहकम बित। तफसीर क़ुरतुबी फलम्मा जन्न अलैहि अल-लैल रअा कौकबन क़ाल हाज़ा रब्बी फलम्मा अफ़ल क़ाल ला उहिब्बुल आफ़िलीन। वहदे के तहार कुत आये सरा शपा आये दीत यक इस्तारे गोश्ते के हमेशा मनी परवरतिगार निवाहदे के अगार बीत गोश्ते के मन दोस्त नदार अंगार बियो का फलम्मा रअल क़मर बाज़िग़न क़ाल हाज़ा रब्बी फलम्मा अफ़ल क़ाल लइन लम यहदिनी रब्बी लअकूनन्न मिनल क़ौमिद्दॉल्लीन। निवाहदे के दित्ते माह त्रिपोके गोश्ते के हमेशा मनी परवरतिगार निवाहदे के आगार बीत गोश्ते के आगा मना तेचके राह पेश नदाश्त मनी परवरतिगारा गुड़ मन अल्लमा बांचा गारे मर्दमा फलम्मा रअा अश-शम्स बाज़िग़तन क़ाल हाज़ा रब्बी हाज़ा अकबर फलम्मा अफ़लत क़ाल या क़ौमि इन्नी बरीउम मिम्मा तुश्रिकून। निवाहदे के दित्ती रोज त्रिपगा गोश्ते के हमेशा मनी परवरतिगार के एच दुरुस्ता मस्तरें निवाहदे के आगार बीत गोश्ते के ए मनी कौम मन बेजारा चाहमा के शुमाय शरीदार जोड़ कनत गो अल्लाह मुफस्सिरीन नबश्ता कनत के इब्राहिम अलैहिस्सलाम कौम तहा बुतानी और माह और रोच और इस्तार दुरुस्तानी बंदगी कनूक हस्ता और इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुरुस्तानी निजूरी पद्दर कनक लूटत गुड़ आइया हमें राहबंद गिचेन कुत एयोका प हमें हातरा के मुशरिकानी रदे अकीदा आनी देमा जबर पद्दर बेमंत गुशे एक पैमिय मुनाजरा व बहसियत क्या ये गोती कौमा कुत इसी माना ई नहीं क्या ये दिल तहा ईशानी रब बिये के वसवास पादत गुड़ा इब्राहिम अलैहिस्सलाम अव्वला इस्तार ने मगा दिलगूश बीत वही निजूर बिये के दलीली पेशकुत के इशी दस्ता व हेच बीत न का ए पैमा के वत दिगर ताबेदारें व हम ये हुक्मानी पाबंदें वगा परवरतिगार बिबतें गुड़गार न बीत पादा माहे ने मगा दिलगूश बीत व ये निजूरी बयान कुता व हमें वड़ा पदा रोचे निजूरी बयान कुता कि आगा ईशान दस्त रसे बिबतें गुड़ा इचीर न बेता बिजा ई द्राह इबादत हकदार नहत परचक के निजूरंत ओती कारानी तहा दिगिरिया चमदारंत बंदगी हमये कनक बिबित के आचा हर निजूरिया कमजूरिया पाके ओ हेच कसी चमदार नहिंत बल्कि द्रा हमये चमदारंत ओ ई अल्लाह पाक के जातिन तो बस हाफिज इब्न कसीर और अल्लामा आलूसिया हमें माना गिचेन को तक आए च दे में आयत दलील जुर्तक के आइए तहा कैद के आइए कौमा ए बाबतक वो ये बहस व मुनाजरा कुत वो हमें जो अंतर जानक भी तफसीर इब्न कसीर
وروح المعاني للآلوسی. शेख अब्दुर्रहमान बिन नासिर सादी हूँ वती तफसीर तहा हमें ने मगालेट तक अगर हबर हमादगे मुफस्सिरानी बीबीत पदा हम ए पैगंबर इसमत खिलाफ नहीं क्या ये दिल तहा हुश्का ई वसवासत बले हम दमाना ये सलामत अक्ला ये चीज़ फहमत कि रब बेयोका अल्लाह बितकंत के चहर एबा पाकिंत उद्रा हम ये जोड़ कुतगेनंत आयनी बंदगी हिच न कुत पैगंबरानी बाबता उम्मत इत्तिफाकिंत के आए हिज पर शिरक न कुतग चाहे चीज़ा आ पाक बितगंत ई बाबता हाफिज इब्न कसीर होती तफसीर तहा व अल्लामा आलूसी होती तफसीर रूहुल मानी तहा जुआने बासे कुतग आयन वानक बाज फायदेमंद إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين बेशक मन तर्रे तक होती देम हम ज़ात ने मगा क्या ये जोड़ कुतगंत आसमान और ज़मीन पे एक नेमगी और मन नहा च मुशरिका وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون وجیڑہ کتگو ایا یہ قوما ایا بزن ابراہیم علیہ السلام گوشت کے آیا شما گومنا میڑت اللہ بابتاو ایا منا پر آہا اور تک و من نترسا چا ہمایا کہ شما اس جوڑ کنت گو اللہ شریدار بلے ایک بلوٹیت منی پرورتگار وات یک چیز دے مان پتا تک منی پرورتگار ہر چیز پا علم آیا نشما سوج پانت نظیرت قوما ای واضح اشکنگا رند گو ابراہیم علیہ السلام جیڑہ کت کے تو میں معبودانی بی ادبیہ کنگائے گوڑا ابراہیم علیہ السلام قوما پسو داد کے آیا شما گومن اللہ وحدانیت و یکتائی سرا جیڑہ کنت حالانکہ من دلیل سرایا و پا حقا و شما ہنچے اندازہ ہو پاہکیں بیسریں حبرند و شما گورا دلیل ہچ نیست بے دلیل شما جیڑہ کنگ و حبر کنگ پاہک بیکارنت و شما را ہچ فائدہ ندند بزن اگر شما منا چاوتی معبودند اور سینک لوٹت گوڑا دلا پاہک بشودت چایشانی حالا من شر سر پدا اے من ہچ تاوان دات نکنا ہاں اگا منی پرورتگار چیزی بلوٹیت گوڑا ای دیگه حبرے آہر چی کے بلوٹیت کت کان آئی حکمہ کس ٹگلینت نکان وَكَيْفَ أَخَافُ مَا أَشْرَكْتُمْ وَلَا تَخَافُونَ أَنَّكُمْ أَشْرَكْتُمْ بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ عَلَيْكُمْ سُلْطَانًا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون وچومن بطرستا چشم جوڑ کتگی شریدارا و شما نترستا چا ای حبرا کہ شما شریدار جوڑ کتگو اللہ کہ اللہ دیم ندا تک پائیا شما سرا ہچ دلیلے نی کجام ٹولی چا دوئیں ٹولیاں گیش حق دارتیں پا دل جمی اگر شما زانت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون ہما کسا کہ ایمانش آورت و ہورش نکت ہوتی ایمانتا ہچ پیمی شرک کے پا ہمیشان دل جمی و ہمیشان راستے راہ سرا ای آیت تہا چا ظلمہ مراد شرک کے ہنچو کہ حدیث تہا کیت وحدی کے آیت نازل بیت گر صحابیاں ظلم معنی گناہ زانت ہمیشہ پریشان بیتا اگو واجہ صلی اللہ علیہ وسلم گوشتش ایونا لم یظلم نفسه چما کائنت کہ ایہ و تسرا ظلم نہ کتک بزا گناہ گر واجہ فرمان کت صلی اللہ علیہ وسلم کہ چا ظلمہ مراد شرک کے صحیح البخاری تفسیر سورۃ الانعام بزا اللہ عذاب ہما رکھنت کیا شرک نکنت مشرکہ ہجبر ایمنی نصیبہ نبیت وَتِلْكَ حُجَّتُنَا
آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. او اشت میں دلیل کہ ما آداتگت ابراہیم ای قوم دیما ما برز کنے درجہاں ہر کسی کے بولوٹیں بے شک کہ تے پرورتگار جوان خیرکار و زانو کے چھ دلیل ہما دلیل مرادند کہ ابراہیم علیہ السلام ہوتی قوم دیما پیش کتند کہ آیا ہمیں نیمگا رہشونی کت کہ بندگی حقدہ ایوکا اللہ ان تو بس بے دعیت درستانی بندگی ردند